ग्रे टीवी के तमाम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को सलाम कहते हैं। नाज़रीन ग्रामी, आज की इस दिलचस्प वीडियो में हम आपको हजर अस्वद का तारीख़ी पस मंज़र, इस्लामी रवायात के साथ साथ गुज़िश्ता दिनों में हजर अस्वद की जारी करदा मुतअद्दिद तस्वीर और हजर अस्वद के टुकड़ों में तकसीम होने के हवाले से तारीख़ी वाक़यात भी मुकम्मल तफसील से बताएंगे और इसके साथ ही हम आपको हजर अस्वद के बारे में चंद इंटरेस्टिंग फैक्ट्स से भी आगाह करेंगे। नाज़रीन ग्रामी, हजर के मानी पत्थर के होते हैं, जबकि अस्वद का मतलब है स्याह रंग, यानी इससे मुराद है आसमानों से नाजिल शुदा स्याह रंग का पत्थर। इस्लामी रवायात के मुताबिक जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इनके बेटे हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम खाना काबा की तामीर कर रहे थे तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने इन्हें ये पत्थर जन्नत से ला कर दिया, जिसे फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने मुबारक हाथों से दीवार काबा में नस्ब किया। ख़वातीनो हज़रात, हजर अस्वद आज भी काबा की जनूब मशरिकी दीवार में दरवाजे के करीब नस्ब है। जो भी मुसलमान हज या उम्रा करने मक्का मुकरमा जाते हैं, इनके लिए लाजिम है कि तवाफ करते वक्त हर बार हजर अस्वद को बोसा दें और अगर हुजूम ज्यादा हो तो हाथ के इशारे से भी बोसा दिया जा सकता है, जिसको अरबी में इस्तिलाम कहते हैं। नाज़रीन ग्रामी, हजर अस्वद को इसलिए बोसा दिया जाता है क्योंकि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे बोसा दिया था और आज इस पत्थर को हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एतबा में बोसा दिया जाता है। हजर अस्वद को बोसा देने का वाक़या कुछ यूँ मिलता है कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक दिन हजर अस्वद के पास आए और इसे बोसा देकर कहने लगे कि मुझे ये इल्म है कि तू सिर्फ एक पत्थर है, ना तू मुझे कोई नफा पहुँचा सकता है और ना ही नुकसान। अगर मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुझे बोसा देते ना देखा होता तो मैं भी आज तुझे ना चूमता। ख़वातीनो हज़रात, हजर अस्वद खाना काबा का अहम तरीन जुज़ और दुनिया का अजीम तरीन पत्थर है जो जन्नत से नाजिल किया गया है। हदीस पाक के मफ़हूम के मुताबिक हजर अस्वद को आसमान से जमीन पर नाजिल किया गया है। ये पत्थर जब नाजिल हुआ तो ये दूध की तरह सफ़ेद था, मगर बनी नू आदम की खताओं से इसे स्याह कर दिया गया है। ख़वातीनो हज़रात, गुज़िश्ता दिनों सऊदी हुकूमत ने हजर अस्वद की मुतअद्दिद तस्वीर जारी की हैं और सऊदी हुकूमत के मुताबिक ये तस्वीर एक 39,000 मेगापिक्सल के कैमरे से 50 घंटे के तवील वक्त के बाद ली गई हैं। सऊदी हुकाम का ये भी कहना है कि वो इस तरह की 1050 तस्वीर इकट्ठे फिल्माने में कामयाब हो गए हैं, जिनमें से हर एक तस्वीर 160 GB की है। नाज़रीन ग्रामी, हैरानी की बात यह है कि इनमें से हर एक तस्वीर एक नॉर्मल कैमरे से खींची गई तस्वीर से 1,60,000 गुना बड़ी तस्वीर है। हम लोग आपको एग्जैक्ट उस साइज की तस्वीर तो नहीं दिखा सकते, मगर इस वक्त आपको आपकी स्क्रीन पर वही तस्वीर कम साइज में दिखाई जा रही है। नाज़रीन ग्रामी, हजर अस्वद काबे की दीवार पर 1.5 मीटर की बुलंदी पर नस्ब है और तारीख में आता है कि हजर अस्वद को तकरीबन 6 बार चोरी करने की या तोड़ने की कोशिश की गई है, जिनमें से एक वाक़या आप लोगों के गोशे गुजार करते चले कि जब हजर अस्वद को खाना काबा से उठाकर बहरीन ले जाया गया। तिब्री की किताब तारीख़ इस्लाम में आता है कि 7 ज़िलहज 318 हिजरी को बहरीन के हाकिम अबू ताहिर सुलेमान किरामती ने मक्का पर कब्जा कर लिया। खौफो हिरास का ये आलम था कि इस साल बैतुल्लाह का हज भी मौकूफ हो गया। अबू ताहिर किरामती ने हजर अस्वद को बैतुल्लाह से निकाला और अपने साथ बहरीन ले गया। फिर बनु अब्बास के खलीफा मुक्तदिर बिल्ला ने ताहिर के साथ फैसला किया और 30,000 दिनार दिए। तब जाकर हजर अस्वद खाना काबा को वापस किया गया। यह वापसी 339 हिजरी को हुई। गोया के 22 साल तक खाना काबा हजर अस्वद से खाली रहा। जब फैसला हुआ कि हजर अस्वद को वापस किया जाएगा तो इस सिलसिले में खलीफा वक्त ने एक बहुत बड़े आलिम मुहद्दिस अब्दुल्ला को हजर अस्वद की वसूली के लिए एक वफद के साथ बहरीन भिजवा दिया। ख़वातीनो हज़रात, अल्लामा सुयूती की रिवायत से कुछ इस तरह नकल किया गया कि जब शेख अब्दुल्ला बहरीन पहुंच गए तो बहरीन के हाकिम ने तकरीब का एहतमाम किया जिसमें हजर अस्वद को इनके हवाले किया जाना था। तो इनके लिए एक पत्थर खुशबूदार गुलाब से निकाला गया और कहा गया कि ये हजर अस्वद है।
اس کو اپنے ساتھ لے جائیں۔ محدث عبداللہ نے فرمایا کہ نہیں، بلکہ حجر اسود میں 2 نشانیاں ہیں، اگر ان میں یہ 2 نشانیاں پائی گئی تو یہی حجر اسود ہوگا، ورنہ ہم اسے اپنے ساتھ نہیں لے جائیں گے۔ ایک نشانی تو یہ کہ یہ پتھر پانی میں نہیں ڈوبتا، اور دوسری یہ کہ جنت کے اس پتھر کو آگ بھی گرم نہیں کر سکتی۔ چنانچہ اس پتھر کو جب پانی میں ڈالا گیا تو یہ ڈوب گیا، اور پھر جب آگ میں ڈالا گیا تو یہ گرم ہو گیا، یہاں تک کہ گرم ہو کر یہ پتھر پھٹ گیا۔ چنانچہ محدث عبداللہ نے فوراً فرمایا کہ یہ ہمارا حجر اسود نہیں ہے۔ اسی طرح اس بادشاہ کے کہنے پر جب دوسرا پتھر لایا گیا تو اس کے ساتھ بھی یہی عمل دہرایا گیا، وہ بھی پانی میں ڈوب گیا اور آگ پر گرم ہو گیا۔ محدث عبداللہ نے اصرار کیا کہ ہم اصل حجر اسود لے کر جائیں گے۔ اس وقت اصل حجر اسود لایا گیا اور اسے آگ میں ڈالا گیا تو وہ ٹھنڈا نکلا، اور پھر جب اسے پانی میں ڈالا گیا تو کہا جاتا ہے کہ وہ پھول کی طرح پانی پر تیرنے لگا۔ تو محدث عبداللہ نے فرمایا کہ یہی ہمارا حجر اسود ہے، اور یہی خانہ کعبہ کی اصل زینت ہے، یہی وہ جنت والا پتھر ہے۔ ناظرین گرامی، طبری کی کتاب تاریخ اسلام کے مطابق جب حجر اسود کو اونٹنی پر لادا گیا تو اس نے تیز رفتاری سے خانہ کعبہ پہنچنا شروع کر دیا۔ اس اونٹنی میں ایک زبردست قوت آ گئی، اس لیے کہ حجر اسود اپنے مرکز یعنی بیت اللہ کی طرف جا رہا تھا، لیکن جب اسے بیت اللہ سے نکالا گیا تھا اور بحرین لے جایا جا رہا تھا تو اس اونٹ پر اسے لادا گیا وہ مر جاتا، حتیٰ کہ بحرین پہنچنے تک 40 اونٹ اس کے بوجھ تلے دب کر مر گئے۔ ناظرین گرامی، ابو طاہر کوئی پہلا شخص نہیں تھا کہ جس نے حجر اسود کو بیت اللہ سے جدا کیا۔ اس سے پہلے اور بعد میں ایسے لوگ بھی گزرے ہیں جنہوں نے حجر اسود کے ساتھ کئی بار چھیڑ چھاڑ کی اور اس پر متعدد بار حملے بھی کیے، جس کی وجہ سے حجر اسود 8 مختلف ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا، جس میں 3 بڑے ٹکڑے اور مختلف شکلوں کے کئی چھوٹے ٹکڑے شامل ہیں، جن میں سب سے بڑا ٹکڑا کھجور کی گٹھلی کے مساوی ہے۔ یہ تمام ٹکڑے مشک، عنبر اور کافور کے خصوصی پیسٹ سے جوڑے گئے ہیں، اور مزید یہ ٹکڑے ایک چاندی کے خول میں نصب کیے گئے ہیں۔ یہ خول سب سے پہلے جلیل القدر صحابی حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے نصب کیا۔ خواتین و حضرات، آج حجر اسود بھی ہر 2 سال کے بعد صفائی ستھرائی پر کام کیا جاتا ہے، یعنی اس کا اچھی طرح سے یہ جائزہ لیا جاتا ہے کہ آیا یہ اپنی جگہ پر صحیح طرح سے نصب ہے یا اس کے ٹکڑے کہیں جدا ہونے لگتے ہیں تو انہیں دوبارہ اسی پیسٹ کے ساتھ ایک خاص جماعت کی زیر نگرانی جوڑا جاتا ہے۔ ناظرین اکرامی، حجر اسود میں تاریخ میں اتنے حملے ہونے کی وجہ سے سعودی حکومت نے اس کی نگرانی کے لیے 24 گارڈز کا انتظام کر رکھا ہے، جن میں سے ہر گارڈ روزانہ 1 گھنٹہ حجر اسود کی حفاظت پر مامور رہتا ہے۔ خواتین و حضرات، حجر اسود کے حفاظتی اقدامات کے بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ آخر میں میری اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ وہ ہم سب کو خانہ کعبہ اور روضہ رسول کی حاضری نصیب فرمائے، اور ہمیں زندگی میں ایک بار حجر اسود کو بوسہ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔